दो इट इज़ वेरी एकेडमिक, लेकिन इज़ फुल ऑफ मोहब्बत। बिकॉज वो कहते हैं कि जिसको अल्लाह से मोहब्बत होगी उसको सूरतुल इखलास से मोहब्बत होगी। एंड इन द सपोर्ट ऑफ दिस सेंटेंस दे मेंशन द सीरा वाक़यात जो सहाबा की मोहब्बत थी इस सूरत के बारे में। जैसे एक वाक़या आता है कि एक नरेशन का मफ़हूम है कि एक ग्रुप को मिलिट्री एक्सपीडिशन पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा। जिन सहाबी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मिलिट्री एक्सपीडिशन का इंचार्ज बनाया, ये खूबसूरती थी मुसलमानों की, और ये खूबसूरती होनी चाहिए मुसलमानों की कि मुसलमान हर मैदान में बैलेंस्ड होते हैं, वेरी बैलेंस्ड इन अ वे कि जो मुसलमान सोल्जर्स थे, जो मुसलमान किसी मिलिट्री एक्सपीडिशन के इंचार्ज थे, सिपहसालार थे, ऐसा नहीं था कि वो दीन से बिल्कुल ही गाफिल हैं, सिर्फ जंगें लड़नी उनको आती हैं, सिर्फ जो है वो वॉरियर हैं, सिर्फ उनको तलवार उठानी आती है, सिर्फ जो है वो सामने दुश्मन का मुकाबला कर सकते हैं, बट ही नेवर बॉदर्ड कि उनको नमाज पढ़नी है या नहीं पढ़नी, या उनको अल्लाह की इताअत करनी है कि नहीं करनी। नो, मुसलमान ऐसे नहीं होते, बिलीवर्स ऐसे नहीं होते थे। सहाबा ने खूबसूरत बैलेंस दिखाया है। वो जो दिन के सवारी करने वाले और जंगें लड़ने वाले और जिहाद करने वाले होते थे, वो रातों में अल्लाह के हुजूर खड़े होकर बहुत ही हम्बल वे में अल्लाह के हुजूर सजदों में गिड़गिड़ाया करते थे। दैट वाज द ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशन ऑफ द पीपल, जो कि अल्लाह के रसूल के हाथ की लगाई हुई खास फसल थी, सहाबाए कराम। तो सहाबाए कराम में आप देखें कि मिलिट्री इंचार्ज भी वही हैं सहाबी, और क्योंकि वो दीन में भी परफेक्ट होते थे, तो जहाँ वो बेहतरीन जंग लड़ने वाले हैं वहाँ वो बेहतरीन इन दीन भी हैं। दैट्स द ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशन। आपका बेटा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ हो और वो अपनी मस्जिद में अजान भी देता हो, नमाज की जमात भी कराता हो, दैट्स अ ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशन। उसको रसूल अल्लाह से मोहब्बत भी वैसी ही हो, वो अपने डेली मैटर्स में अपने घर वालों के साथ उसी अखलाक के साथ मामला करता हो कि जिसकी जो पोजीशन है वो उसको दे दी जाए, वो माशरे में एक हेल्पिंग हैंड के तौर पर सामने आता हो। दिस इज़ अ ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशन, और यही सहाबा का कॉम्बिनेशन था। तो ये मिलिट्री एक्सपीडिशन जो गया, उसमें जो सहाबी सिपहसालार थे, हेड थे उस पूरे ट्रूप के, वो ही लीडर इस सेंस में भी थे कि जमात भी वही कराते थे, यानी इमामत भी उन्हीं की होती थी और बाकी पूरी फौज उनके पीछे मुक्तदी बनती थी। तो अब जब ये एक्सपीडिशन चला गया और मुख्तलिफ नमाजें होना शुरू हुई, तो इनके पीछे जितने भी बाकी सहाबा थे उन्होंने महसूस किया कि ये जब भी नमाज पढ़ाते हैं तो ये सूरह फातिहा के बाद कोई कुरान का पोर्शन पढ़ते हैं, और उसके बाद ये रुकू में जाने से पहले हमेशा सूरतुल इखलास पढ़ते हैं। एवरी टाइम सूरतुल इखलास पढ़ते हैं। अब आप मुसलमानों का डिसिप्लिन देखें, दिस इज डिसिप्लिन, दिस इज अदब। हमने तो आज दीन को सीख कर बहस करने को समझा कि शायद दिस इज एन दीन। नो, इट इज नॉट। हमें लगता है कि हम तुर्की ब तुर्की सामने वाले को जवाब देते रहेंगे विदाउट कीपिंग इन माइंड द स्टेटस ऑफ दैट पर्सन, द रुतबा ऑफ दैट पर्सन, और हम कहेंगे नहीं नहीं, इस्लाम ने हमें ये थोड़ी कहा है कि मुंह बंद करके बैठ जाओ, इस्लाम ने हमें ये थोड़ी कहा है कि बात ना कर सको, इस्लाम ने आपको ये नहीं कहा, बट इस्लाम ने तो आपको दीन के साथ, तस्किया के साथ हिकमत सिखाई है, और अल्लाह के रसूल तो हमें हिकमत सिखाने ही आए थे। एंड हिकमत इज दिस कि कब, कहाँ, किससे, कैसे, कितनी बात करनी है, दैट्स द हिकमत। आप इन सहाबा की ट्रेनिंग देखें, जो ये ट्रेनिंग है ये हमें अपने अंदर लेकर आनी है, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने उनको अब इंचार्ज बना दिया था। वो सिपह सलार भी थे, हेड ऑफ द ट्रूप भी थे, और वो इनकी इमामत कराने वाले इमाम भी थे, तो रिलीजियसली भी ये इनसे आगे हो गए। ड्यूरिंग पूरा एक्सपीडिशन ऑल्दो सहाबा महसूस कर रहे थे कि ये हर रुकू से पहले सूरह इखलास क्यों पढ़ाते हैं, लेकिन ड्यूरिंग एक्सपीडिशन उन्होंने से किसी ने भी सवाल नहीं उठाया, किसी ने भी नहीं कहा। हमारे यहाँ तो अब अदब खत्म हो गया ना, हम ना उस्ताद का अदब करते हैं, ना स्कॉलर्स का अदब करते हैं, ना बुजुर्गों का अदब करते हैं, ना बूढ़ों का अदब करते हैं, ना घर में मौजूद अपने माँ बाप का इकराम करते हैं। खत्म, एवरीथिंग इज खत्म। उस्ताद को ये आराम से कह देना मैसेज करके, यू सीम टू बी वेरी रूड, आई एम सॉरी बट क्या ये सूट करता है? किसी के मैसेज की 4 लाइंस पढ़ के आप ये कैसे इमेजिन कर सकते हैं कि शी इज रूड और ही इज रूड? आप और मैं तो खुशगुमान दीन को अडॉप्ट करने वाले लोग हैं। आपको और मुझे तो कहा गया है कॉन्स्टेंटली खुशगुमानी अडॉप्ट करो। कैसे हम ये सोच सकते हैं? सो अदब, अपने बच्चों को उस्ताद का अदब सिखाएं। आजकल ऑनलाइन क्लासेस के अंदर जो कुछ बहुत से बच्चे
اپنے آن لائن ٹیچرز کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، اپنے آن لائن ٹیچرز پروفیسرز کے ساتھ، یہ ایک ریفلیکشن ہے اس سب کا جو اتنے سالوں میں ہم نے اپنے بچوں کو بڑوں کا ادب کرنا سکھایا ہے۔ جو استاد کا ادب نہیں کرتا وہ کبھی بھی علم کو اپنے اندر اپنی شخصیت کا حصہ نہیں بنا سکتا۔ اس کو 2+2 کرنا آ سکتا ہے، بٹ اس کو زندگی میں لوگوں کے ساتھ گریس سے معاملہ کرنا نہیں آ سکتا ہے۔ ادب پہلی چیز ہے مسلمان کی۔ تو ان صحابہ نے نوٹ کیا کہ یہ ہر رکعت میں جب سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، کوئی اور پورشن قرآن کا پڑھتے ہیں جو ان کو پڑھنا ہوتا ہے، اور پھر رکوع میں جانے سے پہلے ایوری ٹائم یہ سورۃ الاخلاص پڑھتے ہیں۔ تو انہوں نے وہاں نہیں پوچھا۔ پھر جب یہ لوگ ایکسپیڈیشن واپس آ گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایز پر اسکیجول ان کی ملاقات ہوئی، تو تب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ہم پوچھنا چاہتے ہیں، اور سامنے بیٹھے تھے، آمنے سامنے، لیڈر بھی اور ان کے پیچھے کے صحابہ بھی۔ انہوں نے کہا کہ ہم یہ ضرور پوچھنا چاہیں گے یا رسول اللہ آپ کی پریزنس میں کہ جب بھی یہ جماعت کراتے تھے تو رکوع سے پہلے یہ سورۃ الاخلاص ضرور پڑھتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، حدیث کا مفہوم آتا ہے کہ آپ نے اس کی ریزن دریافت کی۔ تو ان صحابی نے کہا کہ اس صورت کے اندر جو اللہ کی صفات آئی ہیں، جو اللہ کے ایٹریبیوٹس آئے ہیں، میں ان کو پڑھے بغیر رہ نہیں سکتا۔ یعنی جب میں پڑھتا ہوں، کہنا کیا چاہ رہے تھے، دس از ناٹ حدیث کے الفاظ، رائٹ، نائدر اٹس سم مفہوم، یہ میں بتا رہی ہوں آپ کو۔ وہ کہنا کیا چاہ رہے تھے کہ یعنی جب میں یہ پڑھتا ہوں تو مجھے اللہ کی محبت بڑھتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ دیٹس وائی میں نے کیپشن آپ کو ورچو نمبر 5 کا بتایا ہے کہ اسکالرز کہتے ہیں کہ جس کو اللہ سے محبت ہوگی اس کو سورۃ الاخلاص سے محبت ہوگی۔ ایک اور واقعہ سیرت میں آتا ہے ایک اور صحابی کا جو کہ قباء کی مسجد میں نماز پڑھاتے تھے، اور ان کے لیے آتا ہے کہ وہ ظاہر بات ہے امام تھے، نماز پڑھاتے تھے، تو ان کے لیے آتا ہے کہ وہ ہر رکعت میں اسی طرح سے سورہ فاتحہ پڑھتے تھے، پھر کوئی قرآن کا پورشن کبھی پڑھتے تھے اور کبھی نہیں پڑھتے تھے۔ میجورٹی آف دا ٹائم وہ سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الاخلاص پڑھتے تھے۔ تو لوگوں نے محسوس کیا، کچھ لوگوں نے آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ہمیں لگتا ہے کہ آپ نے جن کو ہمارا امام بنایا ہے قباء کی مسجد میں، ان کو شاید اور قرآن حفظ ہی نہیں ہے، بیکاز وہ ہر وقت سورۃ الاخلاص پڑھتے رہتے ہیں اور موسٹ آف دا ٹائم سورۃ الاخلاص پڑھتے رہتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا کہ تاکہ وجہ دریافت کی جائے کہ دیکھیں کیا وجہ ہے کہ کیوں ایسا وہ کرتے ہیں۔ تو رسول اللہ نے جب ان صحابی کو بلایا تو ان صحابی نے جو بات کہی اس کا مفہوم آتا ہے، انہوں نے کہا کہ مجھے اللہ سے محبت ہے اور یہ صورت میں مجھے اللہ کے بارے میں بتاتی ہے، میں اس کو ہمیشہ پڑھتا ہوں اور میری محبت بڑھتی جاتی ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث میں بھی آتا ہے انی احب هذه السورہ انی احب هذه السورہ قل هو اللہ احد، یعنی میں جب بھی سورت کو پڑھتا ہوں مجھے اللہ کی محبت بڑھتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جواب میں کیا کہا، یہ واقعہ جو ہے آپ کو صحیح بخاری میں ملتا ہے۔ جب انہوں نے یہ کہا کہ میں جب یہ سورت پڑھتا ہوں قل هو اللہ احد، مجھے لگتا ہے اللہ کی محبت بڑھ گئی، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان حبها ادخلک الجنہ، جان لو کہ اس صورت کی محبت will enter you to جنہ، تمہاری اس صورت کی محبت تمہیں جنت میں داخل کروا دے گی۔ یہ ہے صحابہ کی اس صورت سے محبت، اور اس لیے اسکالرز کہتے ہیں ورچو نمبر 5 کہ جو اللہ سے محبت کرتا ہے وہ ڈیفینیٹلی اس صورت سے محبت کرتا ہے۔ صحیح، ورچو نمبر 5 ہی کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ جو کہ حافظ ابن حجر مینشن کرتے ہیں، حافظ ابن حجر عسقلانی جنہوں نے فرسٹ ٹائم صحیح بخاری کی شرح ایکسپلینیشن لکھی، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کی محبت کا پارٹ مینلی آپ کو ان کی کتابوں کے اندر یہ پوائنٹ ضرور ملتا ہے کہ آپ کو اللہ کی محبت کا پارٹ یہ ہے کہ آپ اس صورت کو اپنی زندگی میں انٹرنلائز کر لیں، آپ واقعی سمجھیں اور اس صورت کے تھرو سمجھیں کہ توحید کیا ہے اور اللہ سے محبت کیسے کی جاتی ہے اور کیوں کی جاتی ہے اور اس کو رب کے مقام پر کیوں رکھا جاتا ہے۔ اسی لیے سارے کلاسیکل اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ مسلمان کو اپنی توحید از ویری امپورٹنٹ فار آر یوتھ اسپیشلی، جو کہتے ہیں کہ سارے ریلیجنس کو بلینڈر میں ڈالو اور اس کی اسموتھی بنا دو، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، سب تو ٹھیک ہے، امی آپ اتنی ججمنٹل کیوں ہوتی ہیں، آپ کیوں کہتی ہیں کہ وہ اس کا بیٹا دین صحیح نہیں ہے تم اس کے لیے دعا کرو، بیٹا اس کو اچھی بات بتا دو، آپ یہ کیوں کہتی ہیں؟
जो जो कर रहा है उसको करने देना। हमारे बच्चे ऐसे बोलते हैं ना, बिकॉज दिस इज द वर्ल्ड राइट नाउ, कि जो जो करता है उसको सब करने दो, सब रिलीजन ठीक है। हालांकि आपका और मेरा ये कहना कि इस्लाम इज नाउ द अल्टीमेट रिलीजन फॉर द सैल्वेशन, ये मेरा और आपका क्लेम नहीं है, ये तो कुरान कहता है, इन्न दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। ये तो कुरान कह चुका है 1450 साल पहले। तो अब जिसको भी आखिरत की सैल्वेशन चाहिए, समहाउ अब उसको कुरान को अडॉप्ट करना पड़ेगा, तौहीद को अडॉप्ट करना पड़ेगा। तो इसीलिए स्कॉलर्स कहते हैं, यही वर्चू नंबर 5 में ही बता रही हूँ, कि वो कहते हैं कि एक मुसलमान के लिए, एक बिलीवर के लिए उसकी तौहीद उसको सबसे ज्यादा महबूब होती है। दिस इज दी इम्पॉर्टेंट ब्लेसिंग इन माई लाइफ कि अल्लाह ने मुझे शिर्क से महफूज रखा। मैं किसी बुत के सामने खड़े होकर हाथ जोड़कर उससे दुआएं नहीं मांगती हूँ, मैं किसी को अल्लाह का बेटा नहीं कहती हूँ, मैं किसी को जो हूँ वो अल्लाह के साथ एसोसिएट नहीं करती हूँ एज अ पार्टनर। इट्स अ ह्यूज ब्लेसिंग। और जाहिर है ऐसा सिर्फ वो करता है जिसको अपने दीन पर कोई डाउट, कोई शक, कोई शुबहा नहीं होता। और हमें ये देनी है मोहब्बत अपने बच्चों को, और आएगी उनमें ये मोहब्बत। बिल्कुल भी अपने आप को डिस्करेजमेंट की तरफ ले जाने की ज़रूरत नहीं है, ना अपने बच्चों से होपलेस होने की ज़रूरत है। वो आपके बच्चे हैं, आपके माँ बाप की प्रोजनी हैं, आपके माँ बाप की ज़रूरियत हैं। आपके माँ बाप ने मेहनतें की, दुआएं की, रिस्क हलाल कमाया। हो नहीं सकता कि वो रिस्क हलाल वाली जीन्स जो फिल्टर डाउन हो रही हैं उनका इम्पैक्ट तौहीद के फूल की शक्ल में या तौहीद के पेटल्स की शक्ल में हमारे बच्चों की ज़िंदगियों में ना खुले। जस्ट बी होपफुल और कीप स्ट्रगलिंग फॉर द बेस्ट। दुआ करते रहें और उनको अच्छी बातें सिखाने की कोशिश करते रहें। सो वर्चू नंबर 5 कि जो अल्लाह से मोहब्बत करता है वो सूरतुल इखलास से मोहब्बत करता है। और इसी वर्चू नंबर 5 में जिसको तौहीद मिल जाती है उसके लिए दुनिया में तमाम मज़ाहिब में सबसे ज़्यादा महबूब उसकी तौहीद होती है। वर्चू नंबर 6 जो कि स्कॉलर्स मेंशन करते हैं, वो कहते हैं कि सूरतुल फातिहा के बाद सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली सूरत, और जो कि मेजॉरिटी मुसलमान बच्चों को याद भी होती है, मेजॉरिटी मुसलमानों को याद होती है, एडल्ट्स को भी, वो सूरतुल इखलास है। चाहे हम आउट ऑफ लेजीनेस ही याद करते हैं, लेकिन हम जानते हैं कि हम सूरतुल इखलास को अपने बच्चों को सबसे पहले जब नमाज पढ़ना सिखाते हैं, हम उनको सूरतुल इखलास सिखा देते हैं। अल्फाज आसान हैं, अल्फाज में एक राइम है, और अल्फाज का राइम जो है वो उसको हिफ्स करने में आसानी फराहम करता है। तो चाहे आउट ऑफ लेजीनेस करते हैं, लेकिन इमाम फ़खरुद्दीन राजी अपनी किताब में लिखते हैं, और बहुत ही खूबसूरत बात उन्होंने लिखी। वो कहते हैं कि चाहे हम मुसलमान सुस्ती की वजह से ही 2 सूरतें याद करते हैं, मगर इसमें भी रब का मोजज़ा है कि रब ने जो 2 सूरतें आसान अल्फाज में मुख्तसर तरीन रखी हैं, और जो उम्मत चाहे आउट ऑफ लेजीनेस याद करती है, उसमें भी ऐसा कंप्लीट इस्लाम का मैसेज जाता है उन 2 सूरतों से कि वो पूरी शरीयत को एनसर्कल कर लेता है। कैसे? वो 2 सूरतें कौन सी हैं? एक तो सूरत इखलासी है जिसकी हम बात कर रहे हैं, दूसरी है सूरतुल कौसर। इंशाल्लाह इन 7 सूरत की स्टडी में हम सूरतुल कौसर अपनी आखिरी सूरह करेंगे। तो सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास, ये दोनों मुसलमानों को बहुत आती हैं। सही, आई एम कवरिंग 6 पॉइंट ही चल रहा है। सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली सूरत जो कि सूरतुल इखलास है, और इमाम फ़खरुद्दीन राजी कहते हैं कि ये मुजज़ा है इस कलाम का कि अल्लाह ने 2 सूरतें जो मुसलमानों के लिए आसान रख दी याद करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो दोनों ऐसी हैं कि अगर आप सूरतुल कौसर को देखें तो वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करती है, रसूल अल्लाह से मोहब्बत के इजहार की सूरत है। हम इंशाल्लाह डिटेल में पढ़ेंगे कि जब सूरतुल कौसर नाजिल हुई थी तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कुरैश कितनी बुरी बुरी एलिगेशंस लगा रहे थे। तो अल्लाह ने रसूल अल्लाह को इनाम के तौर पर और काउंसिल करने के लिए सूरतुल कौसर नाजिल की थी। तो सूरतुल कौसर जब हम पढ़ते हैं तो हम ऑटोमेटिकली रसूल से मोहब्बत, रसूल के मुकाम को वहाँ लेकर जाना जो अल्लाह ने उनको दिया है, ये एफर्ट हम खुद ब खुद कर रहे होते हैं। तो एक है सूरतुल कौसर जो रसूल का दिफा करती है, और दूसरी है सूरतुल इखलास जो अल्लाह का दिफा करती है, अल्लाह से मोहब्बत का एलिमेंट शो करती है।
اس لیے کہ اللہ کے بارے میں قریش کا عقیدہ ڈسٹارٹیڈ تھا. تو اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاخلاص نازل کی تاکہ اللہ کا درست تعارف مل جائے. اور اللہ کا درست تعارف اس آج کی سیکولر ورلڈ میں نہایت ضروری ہو گیا ہے. ہاں ہم سب جانتے ہیں اللہ کون ہے, ہم سب جانتے ہیں اللہ رب ہے, لیکن پلیز اپنی آنے والی جنریشن کے پوائنٹ آف ویو سے اس رب کو ہر اینگل سے جانیں جس اینگل سے اس نے اپنے کلام میں ہمیں اپنا تعارف کرایا ہے, تاکہ ہم اپنے بچوں کو جہاں موقع ملے, جیسے موقع ملے, اپنے رب سے جوڑنے کی بات کریں. یہ سیکولرزم اتنا رائز پر ہے اس دنیا کے اندر کہ اس وقت ایک مسلمان کی جو اراؤنڈ اس وقت 2 بلین کے قریب مسلمان پہنچ رہے ہیں الحمدللہ. We are going to be around 2 billion in the population of 7.5 billion of this world. 2 بلین مسلمانوں کا اس وقت اسٹرانگ کنوکشن ہونا چاہیے. اسٹرانگ ہم مسلمانوں کی اس وقت کیپیسٹی ہونی چاہیے دیٹ وی ڈیفینڈ ریلیجن, وی کین ڈیفینڈ پروفٹ اینڈ وی کین ڈیفینڈ اللہ سبحانہ وتعالی. یہ اس وقت ہماری اسٹرینتھ ہے جہاں سیکولرزم اتنا اپنے رائز پر ہے. ہمیں کوئی امبیرس مسلم بن کر زندگیاں گزارنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم نے کیونکہ دنیا میں بلینڈ کرنا ہے تو ہم دین بھی ایسا پریزنٹ کریں کہ جس میں ادھر بھی بات ہو جائے اور ادھر بھی بات ہو جائے, دین بھی چلتا رہے اور دنیا بھی چلتی رہے. نہیں, ہم اللہ کے مقام کو کم نہیں کر سکتے, ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو کم نہیں کر سکتے, ہم قرآن کے احکامات میں توڑ موڑ نہیں کر سکتے. ہم نے اللہ کو اللہ ہی کے مقام پر رکھنا ہے. سو دس از دا 6th ورچو کہ جو اللہ کی طرف سے معجزہ ہے. دا پوائنٹ از ہمارے بچوں کو آتی ہے, اب صرف ان کو اس کا فہم دے دیں, اب صرف اس صورت کے تھرو ان کو بتائیں کہ اللہ دیکھو بیٹا تمہارے بہت قریب ہے, اینڈ ہی از دا اونلی ون جو تمہیں ہر مشکل سے نکال سکتا ہے. سو دس از ورچو نمبر 6. ورچو نمبر 7 جو کہ آپ کو ملتا ہے, وہ اسکالرز کہتے ہیں کہ یہ صورت خالق اور مخلوق کا فرض بہت کلیئرٹی سے اور بہت ہی آسان الفاظ میں واضح کرتی ہے. یہ صورت خالق اور مخلوق کا فرق بہت کلیئرٹی سے واضح کرتی ہے. کیسے؟ لکھتے ہیں امام فخر الدین رازی نے بھی اپنی کتاب میں کلاسیکل اسکالرز کی اس مثال کو لکھا ہے, اس ورچو کو. کہتے ہیں کہ مخلوق کی اگر اولاد نہیں ہوتی, یعنی مخلوق کے اگر انسانوں کے اگر بچے نہیں ہوتے تو اٹس اے کائنڈ آف اے پوائنٹ آف اے ڈیفیشنسی کسی اینگل سے. مگر الہ اگر اس کے ساتھ اولاد کو لگا دیا جائے, اگر اولاد کا ایٹریبیوٹ اس کے ساتھ اٹیچ کر دیا جائے تو یہ اللہ کی شان کے خلاف ہے, یہ خالق کی شان کے خلاف. دس از دا مین ڈفرینس بٹوین خالق اینڈ مخلوق. پرفیکٹ گاڈ وہ ہوگا ود کیپٹل جی جس کے آف سپرنگس نہیں, جس کے پارٹنرز نہیں, جس کو کوئی کمپینین نہیں چاہیے, لا ند لہ, جس کو کوئی شریک نہیں چاہیے. دس از ورچو نمبر 7, دا مین بیسک ڈفرینس بٹوین خالق اینڈ مخلوق جو سورۃ الاخلاص دیتی ہے. ورچو نمبر 8 اینڈ ویری امپورٹنٹ ورچو, ویری امپورٹنٹ. سورۃ الاخلاص کے لیے کہا جاتا ہے آلسو ود سورۃ الاخلاص کہ سورۃ الاخلاص قرآن کے میسج کی پلس قرآن کی حفاظت کی گواہی دینے والی صورت. سورۃ الاخلاص پلس سورۃ الفلق پلس سورۃ الناس, ان تینوں صورتوں کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ تینوں صورتیں قرآن کی حفاظت اور قرآن کے میسج کی حفاظت کی ذمہ داری واضح کرنے والی صورت ہیں. یعنی دس از ون آف دا سورہ یا دیز آر 3 سورہ جو انڈیکیٹر ہیں کہ قرآن محفوظ ہے. کیسے؟ اسکالرز کہتے ہیں کہ قرآن کے پروٹیکشن کی دلیل اس صورت میں ہے. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ تینوں صورتیں سورۃ الناس, سورۃ الفلق, سورۃ الاخلاص, تینوں صورتیں قل سے شروع ہوئیں, اور یہ قل ہونے کا بڑا سگنیفیکنس ہے. قل نے اپنے یہاں پوزیشن جو ہے وہ قرآن کی حفاظت کی پوزیشن میں بڑی اسٹرانگ رکھی ہے. آپ جب مسلمانوں کی ہی مختلف اسٹڈیز کو پیچھے اپنے ہسٹری میں جاتے ہوئے اسٹڈی کرتے ہیں, تھرو آؤٹ دا ہسٹری نان مسلمس کی وجہ سے مسلمانوں میں بھی یہ ڈسکشنز آتی رہیں, پینیٹریٹ ہوتی رہیں, آئیں پھر گئیں, آئیں پھر گئیں, آئیں پھر گئیں.
कॉन्स्टेंटली थ्रू आउट द हिस्ट्री। क्या थी डिस्कशंस कि क्या कुरान वर्डिंग्स में महफूज है, यानी एक एक लफ्ज़ इसका अल्लाह की तरफ से आज तक महफूज है, या ये अपने सिर्फ मफहूम में मीनिंग्स में महफूज है, या ये दोनों में महफूज है। जस्ट लिसन वेरी केयरफुली, बिकॉज अगर आपको अपनी अगली नस्ल को इस्लाम से जोड़कर रखना है, देन यू नीड टू नो दीज पॉइंट्स, बिकॉज ओरिएंटलिस्ट यही पॉइंट उठाते हैं। इस्लाम के ऊपर उंगली उठाने वाले यही पॉइंट्स उठाते हैं। इस्लाम के ऊपर नकब लगाने वाले इन्हीं जगहों से नकब लगाते हैं। सो यू शुड बी प्री इक्विप्ड विद द करेक्ट नॉलेज, ताकि आपके पास सही इल्म मौजूद हो। क्या ये डिस्कशंस थ्रू आउट द हिस्ट्री रहीं? 3 आपको मैंने ऑप्शन बताए हैं, जिसके स्कॉलर्स ने कई कई जनरेशन्स में जवाब दिए, और अल्लाह ने हर जनरेशन में अपना कोई ना कोई मुजद्दिद भेजा जिसने अल्हम्दुलिल्लाह एक स्ट्रॉन्ग स्टैंड लिया और इस्लाम की पोजीशन को उसी तरह मेंटेन रखा जैसे रसूलुल्लाह और सहाबा और ताबईन और ताबईन ने रखा था। वो क्या 3 डिस्कशंस रहे थ्रू आउट द हिस्ट्रीज? क्या कुरान के अल्फाज महफूज हैं? क्या कुरान आज भी वैसा ही है जैसा रसूलुल्लाह के क़ल्ब पर नाजिल किया, वर्ड बाय वर्ड? दूसरा, या ये सिर्फ मफहूम में अल्लाह ने जो कहा कि हम इसकी हिफाजत करेंगे, क्या ये सिर्फ मफहूम में महफूज है? तीसरा, या ये दोनों में महफूज है? विद इन नॉन मुस्लिम्स ये डिस्कशंस होते थे। ओरिएंटलिस्ट आप लोगों ने नाम सुना होगा मुस्तशरिकीन का। मुस्तशरिकीन ये पॉइंट्स उठाते थे और मुस्तशरिकीन आज भी ये पॉइंट्स उठाते हैं, बिकॉज दे हैव टू फाइंड द फ्लॉ इन द कुरान सो दे कैन प्रेजेंट टू द वर्ल्ड। ये जो मुसलमान कहते फिरते हैं कि अल्टीमेट दीन हमारे पास है, सैल्वेशन का पॉइंट हमारे पास है, सबको कलमा पढ़ना है हम, ताकि उनको जो है वो एक उनके सामने एक वीक एंड जो है वो दिखा सकें। तो याद रखें, नॉन मुस्लिम डिबेट्स फिर मुसलमान माशरों में भी पेनिट्रेट हुई। जो कमज़ोर ईमान वाले होते थे मुसलमान, वो उन बहसों में उलझ के कभी कभी जो हैं वो उस बहाव में बह भी गए, लेकिन अल्लाह ने अपने बंदे रखे जिन्होंने इस चीज़ को क्लियर किया कि ये डिबेट्स जो हैं इसको किस तरह से रखा जाए। सो क्लियर कट बात जहन में रखें कि कुरान जो है ये अपने अल्फाज और अपने मफहूम दोनों में कम्प्लीटली महफूज है। और स्कॉलर्स की कई दलीलें मौजूद हैं, उसमें से एक दलील मैं सिर्फ आपके सामने रख रही हूँ क्योंकि वो इन तीनों सूरतों से कनेक्टेड है। वो कहते हैं कि एक क्लियर एविडेंस जो आखिरी मुसहफ की 3 सूरतों में मौजूद है, जो बताती है कि कुरान मफहूम और अल्फाज दोनों में महफूज है, वो ये है कि ये तीनों सूरतें कुल से शुरू हो रही हैं। अगर सिर्फ मफहूम महफूज रखना होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो फरिश्ते जिब्राइल ने कहा था ना कुल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को आकर कुरान सुनाते तो कहते आऊज़ु बिरब्बिन नास, आऊज़ु बिरब्बिल फलक, अल्लाहु अहद, वो कुल ना कहते। तो क्लासिकल स्कॉलर्स का एक स्ट्रॉन्ग दलाइल मौजूद हैं। वो कहते हैं क्लियर एविडेंस ये बात देती है, ये कुल की प्रेजेंस बता रही है कि कुरान अपने अल्फाज, अपने वर्डिंग्स, मीनिंग्स और मफहूम में कम्प्लीटली प्रिजर्व्ड है। ये है इसका वर्चू नंबर 8। जितना आपको अपने इस्लाम के बारे में इल्म होगा, आप उतनी खूबसूरती से और उतने कॉन्फिडेंस से आप इसका दिफा कर सकेंगे। आज हमें मालूम नहीं है हकीकतें, आज हम जानते नहीं अपने रसूल के मुकाम को, आज हम जानते नहीं हैं अरब के दौर को कि जहाँ की क्या रिवायात थी। तो जब ये कहा जाता है कि कैसे हो सकता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा से निकाह किया हो और उस वक्त आपकी उम्र 9 साल हो, तो कुछ ओरिएंटलिस्ट की बातों में बहने वाले मुसलमानों ने कह दिया कि ना ना ना, हज़रत आयशा उस वक्त 9 साल की नहीं थी, वो एक्चुअली 18 ईयर्स की थी। जी नहीं, बिल्कुल नहीं, हमें कोई एम्बैरेस होने की ज़रूरत नहीं है। इट्स अ होल स्टडी। आप पढ़ें उसको और देखें कि उस दौर में बच्चियां कितनी तेज़ी से मैच्योर होती थी। बच्चियां नहीं होती थी, ये तो हमने मामाज बेबीज बना के रखी हुई हैं सब, और मामाज बॉयज बना के रखे हुए हैं। वो कंप्लीट एडल्ट होती थी 8 से 9 साल के अंदर, कंप्लीटली मेंटली मैच्योर, और प्यूबर्टी हिट कर जाती थी। और वो अरब का कल्चर, वो सहरा का कल्चर, वहाँ पर कोई इस तरह से छोटी छोटी बेबीज की तरह नहीं ट्रीट किया जाता था। इट वॉज कम्प्लीटली डिफरेंट कल्चर। क्या उम्र थी हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाहु अन की, एंड ही स्टार्टेड डूइंग द तावील ऑफ कुरान इन अ ब्यूटीफुल वे। जस्ट 17 ईयर ओल्ड बॉय, जस्ट 17 ईयर ओल्ड।
आपका अपना सिंध फतह करने वाला मोहम्मद बिन कासिम, क्या एज थी उसकी, पूरा सिंध कॉन्कर कर लिया उसने। 17-year-old बॉय। हम अपने 17 साल के बच्चों को देखें, बच्चे, लिटरली बच्चे, माँ बाप के सामने बच्चे, बट कंप्यूटर्स के सामने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मोस्ट ऑफ देम बाइपोलर बच्चे, मेजॉरिटी। अम्मा अब्बा के सामने मासूम हो सकते हैं, आई एम सॉरी अगर बच्चे मुझे ये सुन रहे, जाहिर बात है मैं सब बच्चों को नहीं कह रही, बट द मेजॉरिटी यूथ जो इसके अंदर इन्वॉल्व है, अपने आप को अंधे एतमाद में नहीं रखना चाहिए, आंखें खुली रखनी चाहिए। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे बहुत से नेक बच्चे मौजूद हैं, विदाउट एनी डाउट माशाल्लाह, उनमें से बहुत से बच्चे इस वक्त मुझे यकीनन सुन भी रहे हैं। बहुत ऐसे बच्चे मौजूद हैं जिनको बेतहाशा टेम्पटेशंस होने के बावजूद वो अपने आप को कंट्रोल करते हैं, वो एक डिसेंट एटीट्यूड पर रखते हैं। स्कूल्स, हाई स्कूल्स, ए लेवल स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़ में वो अपने आप को डिसेंट डीलिंग्स के साथ, ऑपोजिट जेंडर के साथ इंटरेक्शन पर रखते हैं। आई नो अल्हम्दुलिल्लाह मैनी बच्चास, अल्लाह उनकी हिफाजत करे, अल्लाह उनके ईमान की हिफाजत करे, और अल्लाह हमारे तमाम मुसलमान बच्चों को ऐसा ही ईमान दे दे, तमाम मुसलमान बच्चों को। बट मेजॉरिटी यूथ कहाँ जा रही है, पोर्नोग्राफी कहाँ बढ़ गई है, क्या देखते रहते हैं बच्चे। ये हमारे बच्चे हैं, हम अपने बच्चों से अगर उस दौर के बच्चों को जो है वो कंपैरिजन में लाने की कोशिश करेंगे, हमें कभी नहीं समझ आएगा। जिस दिन आपको ये फिलॉसफी समझ आ गई, आप खड़ी होंगी अगर किसी ने भी कोई गलत अल्फाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी ज़ौजा के बारे में या आपकी किसी मैरिटल लाइफ के बारे में उठाए, मगर लोग गंदे गंदे जुमले और अल्फाज इस्तेमाल करते हैं और हम चुप करके सुनते रहते हैं, जस्ट लाइक एम्बैरेस्ड वन। क्यों? इल्म नहीं है, हिम्मत नहीं है बोलने की। जिसमें इल्म नहीं होता उसी में हिम्मत नहीं होती, जिसमें अमल नहीं होता उसी में हिम्मत नहीं होती, जिसमें खाली इंफॉर्मेशन होती है वो अपने सर्कल में बोल सकता है, बट वो किसी ऐसी जगह पर जाकर नहीं बोल पाता है जहां ज़रूरत है कि इस्लाम को, रसूल अल्लाह को, आपकी अज़वाज को और कुरान को और अल्लाह की तौहीद को डिफेंड किया जाए। ये टाइम है इस सेक्युलर वर्ल्ड के अंदर डिसेंट तरीके से, हिकमत के साथ, एक इंटेलेक्ट को इस्तेमाल करते हुए, ऑन द सेम ग्राउंड्स, ऑन द सेम फिलोसफीज जो मॉडर्न वर्ल्ड फिलोसफीज इस्तेमाल की जाती हैं, इस्लाम को प्रेजेंट किया जाए, इस्लाम को डिफेंड किया जाए। कोई मेरे सामने बैठकर मेरी माँ को गाली दे दे और मैं कहूँ हाँ शायद ठीक ही कह रहा है, यू कैन जस्ट से इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आप बर्दाश्त नहीं कर सकते कि कोई, हाउ डेयर वन कैन से समथिंग अब्यूसिव अबाउट योर मदर। लेकिन हम मुसलमान यही तो इस वक्त कर रहे हैं, और अगर हम ये कर रहे हैं तो हम हमेशा ऐसा नहीं करेंगे अगर हमने आज भी इल्म हासिल कर लिया। हम अल्हम्दुलिल्लाह उस फेज में आ चुके हैं जहां इल्म हासिल करने की तमन्ना मेजॉरिटी लोगों के अंदर आ गई है। नाउ द पॉइंट इज कि जो इल्म हासिल करे, प्लीज लिव टू दैट नॉलेज। सिर्फ और सिर्फ गुफ्तार के गाजी ना बने, किरदार के गाजी बने, जो सीखें अमल में लाएं। जो रब से मोहब्बत करता है उसकी रब से मोहब्बत उसको एक ग्रेसफुल ह्यूमन बीइंग बनाए, उसको एक प्लेजेंट पर्सनैलिटी बनाए, उसको इख्तलाफ का अदब आए, उसको जो है वो आर्ग्यूमेंट्स हिकमत के साथ प्रेजेंट करने आए, उसको अपनी औलाद को हैंडल करना आए। अगर आप औलाद के दिल में इस्लाम की मोहब्बत डालना चाहते हैं, प्लीज़ ये मैं आपको बता दूं, डंडे से नहीं जाएगी, गुस्से से नहीं जाएगी। इफ़ दे आर इन द एज ऑफ 16+, भूल जाएं कि आप उनको डांट डांट कर दीन सिखा सकते हैं। आप कुछ नहीं करेंगी, वो आपसे भी दूर हो जाएंगे और वो दीन से भी दूर हो जाएंगे। जस्ट यूज द मीठी चूड़ी वाला फिलॉसफी। प्यार से, मोहब्बत से। माँ होते हुए आपको गुस्सा आ जाता है बिकॉज आपको अंदाजा है कि आप लाखों दफ़ा कह चुके हैं, बट इट्स ओके। डोंट फॉरगेट नूह अलैहिस्सलाम, 950 ईयर्स की तो उनकी तबलीग थी। 950 ईयर्स, कितनी मरतबा कहा होगा। तो हमारा तो बहुत छोटा सा ग्राफ बनेगा उनके सामने। जस्ट कीप अ गुड होप फॉर एवरीवन। दिस इज़ वर्चू नंबर 8 के कुरान अपने मफहूम और अपने अल्फाज में महफूज है, और सूरतुल इखलास और दोनों सूरतें, सूरत फलक और सूरतुल नास, उसकी जो हैं वो क्लियर एविडेंस हैं। द लास्ट वर्चू, फिर इंशाल्लाह मैं अपनी क्लास वाइंड अप करती हूँ। द लास्ट वर्चू जो कि वर्चू नंबर 9 है, और अगेन बहुत फ़ायदेमंद है। अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर व बेशतर ख़वातीन चाहती हैं कि उनको पता चले कि
جب ان کو روزہ نہیں رکھنا، جب ان کو نماز نہیں پڑھنی ہے تو وہ کیا کریں، کون سے اذکار کریں، کس طرح سے کریں. کل Q&A میں نے کافی جواب دیے ہیں الحمدللہ، آپ کو آپشنس بھی بتائے ہیں. بٹ ناؤ ان ورچوئل نمبر 9 فارم آئی ایم گیونگ یو another point to do in those days. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث آتی ہے مسند احمد میں، آپ نے فرمایا من قرأ قل هو اللہ احد، جو پڑھے گا قل هو اللہ احد یعنی سورۃ الاخلاص حتی یختمها 10 مرات بنى اللہ لہ قصرا فی الجنہ، جو سورۃ الاخلاص 10 مرتبہ پڑھے گا اللہ اس کے لیے جنت میں محل بنائے گا. ایک تو جنت، فائدہ نمبر 1، او مائی گاڈ ہیوج ریوارڈ. ایک تو جنت، دوسرا گھر بھی نہیں، بیت بھی نہیں جنت میں، مساکن بھی نہیں جنت میں، قصر محل بنائے گا. مزید ریوارڈ اللہ خود بنائے گا، اللہ اینجلز نہیں اپوائنٹ کرے گا، اللہ بنائے گا. من قرأ قل هو اللہ احد حتی یختمها 10 مرات بنى اللہ لہ قصرا فی الجنہ، جس نے 10 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھی اللہ اس کے لیے جنت میں محل بنائے گا. ناؤ وی آل ہیو این انسینٹو. وظیفے تلاش کرتے رہتے ہیں نا، وظیفے کا لفظ رسول اللہ سے نہیں ہم نے سیکھا، یہ وظیفہ تو بہت بعد میں آ کر سب کانٹیننٹ میں ڈیرائیو ہوا ہے. بٹ اب انشاءاللہ جیسے جیسے علم آتا ہے انسان اپنے آپ کو ریفائن کرتا جاتا ہے. جیسے جیسے علم آتا ہے آپ کو پتہ چلتا جاتا ہے. پہلے آپ ایک سبق پڑھ رہی ہوتی ہیں، اس میں آپ کو سب چیزیں ایک جنرلائز فارم میں پڑھائی جا رہی ہوتی ہیں. جیسے جیسے آپ کی کلاس بڑھتی جاتی ہے آپ کو چیزوں کو اسپیسیفک پاکٹس میں ڈالنا آ جاتا ہے. جب آپ کلاس 2 میں تھیں تب آپ کو نہیں پتا تھا سوشیولوجی کیا ہوتی ہے، اینتھروپولوجی کیا ہوتی ہے، فزکس کیا ہوتی ہے، کیمسٹری کیا ہوتی ہے، الجبرا کیا ہوتا ہے، نہیں پتا تھا نا کلاس نمبر 2 میں، گریڈ 2 میں، گریڈ 3 میں. اب آپ آ گئی یونیورسٹی میں، ایوری تھنگ از ان دا اسپیسیفک پاکٹ ان دا سیم وے. اب تک ہم جہاں تک پل کے جوان ہو گئے، چلو بوڑھے بھی ہو گئے الحمدللہ، دین پر ہی بوڑھے ہوئے نا، اس وقت قرآن سن رہے ہیں الحمدللہ، اپنی زندگی میں قرآن سننے کا موقع مل گیا الحمدللہ. اب تک جو سیکھا تھا اب اس کو پراپر پاکٹس میں ڈالنے کی کوشش کریں. وظیفے کی ٹرم رسول اللہ نے نہیں سکھائی، آپ نے ہمیں سکھایا ہے اذکار، دعا، تسبیحات. ٹھیک ہے، تو اگر آپ کو اپنے دن بھر کے اذکار میں اور اضافہ کرنا ہے، آپ کو اپنے جن دنوں میں نماز نہیں پڑھنی ان دنوں میں بھی اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے اٹیچ رکھنا ہے. کیپ اے ٹارگٹ ایوری ڈے منیمم، باقی تمام صبح شام کے اذکار کے ساتھ آپ 10 مرتبہ سورۃ الاخلاص پوری محبت سے پڑھیں گی. اس امید سے بھی پڑھیں گی کہ میرا جنت میں اللہ محل بنائے گا، اس امید سے بھی پڑھیں گی کہ جب میں سورۃ الاخلاص پڑھوں گی تو مجھے اللہ سے محبت میں اپنے بڑھنا محسوس ہو جائے گا. تو الحمدللہ دس از اے بیوٹیفل سورہ، ویری ایکیڈیمک، اور جو ہمیں اللہ سے کانسٹنٹلی جوڑتی ہے. تو آج انشاءاللہ یہاں تک کرتے ہیں. ہم نے آج اس سورت کے 9 ورچوز کر لیے. کل انشاءاللہ جو میں پہلا چیپٹر شروع کراؤں گی وہ میں سورۃ الاخلاص کے ناموں کا کراؤں گی. آئی ول ٹرائی مائی لیول بیسٹ کہ میں یہاں لائیو آتے ہی میں آپ لوگوں کے لیے سورتوں کے جو نام جو اس سورت کے ٹوٹل نام ہیں وہ میں آپ کو اس کا PDF یہاں پر بھیج دوں. اچھا، ٹوٹل سورت کے نام جو ہیں وہ 21 ہیں. میں آپ کو 21 کے 21 لکھ کر تو دے دوں گی لیکن میں بتاؤں گی 21 نہیں ڈیٹیل میں. ڈیٹیل میں آپ کو 5 6 یا 7 بتا دوں گی تاکہ آپ کے پاس ایک چھوٹا سا سنopsis جو ہے وہ ان ناموں کی ڈیٹیل کا آ جائے. اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہمارے ہر دن کو، ہر روزے کو، ہر عبادت کو، ہر چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو اور ہر ہماری ایفرٹ کو قبول فرمائے. اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنائے. اللہ یہ آج 10واں روزہ ہے ہمارے ملک کے اندر رمضان کا. اللہ بہت تیزی سے رمضان گزر رہا ہے. اللہ بہترین طریقے سے ہمیں اپنی مغفرت کی طرف دوڑنے والا بنا دے. اللہ جو غلطیاں ہم سے ان 10 دنوں میں ہوئی ہیں اللہ درگزر فرمائیے. آپ رحمان ہیں، آپ رحیم ہیں، آپ غفور ہیں. اللہ آپ تو بار بار معاف فرما دیتے ہیں. اللہ ہم سب کو معاف فرما دیں اور اللہ ہماری اولادوں کو بہترین طریقے سے اس دین کو ہاتھ میں لے کر آگے بڑھنے والا بنا دیں. اللہ ہماری اولادیں اس دین کا بینر پورے کنوکشن کے ساتھ اور پورے فخر کے ساتھ اٹھانے والی بنے. اور اللہ ہم سب مسلمانوں کو گریسفل مسلمان بنا دے. اللہ ہمیں ویسا بنا دے جیسا آپ چاہتے ہیں. اللہ میں نہیں چاہتی کہ میں ویسے انسان بن جاؤں جیسے میرا نفس چاہتا ہے. اللہ نہیں، میں چاہتی ہوں، ہم سب چاہتے ہیں ہم ویسا انسان بن جائیں
جیسا آپ ہم سے توقع رکھتے ہیں، جیسا آپ ایک مسلمان سے، ایک متقی انسان سے توقع رکھتے ہیں، اللہ آپ ہمیں ویسا بنا دیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب کا یہاں آنا قبول فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔